किसी को दिखाने की जरूरत नहीं। जब शाम में बिस्तर पे जाइए और तकिए पे सर रखिए तो अपने आप को देखिए कि क्या मैं इस अमल के साथ, क्या मैं इस शक्ल के साथ, क्या मैं इस मानव के साथ, क्या मैं इन लिबास के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास जाना गवारा करूंगा। अपने आप को देखिए, दोनों में सोचिए, क्योंकि जिंदगी कभी मौत कभी भी वक्त नहीं देती। और वही आयत मैंने आपके सामने सूरह आराफ की पढ़ी, फैज़ा जाअ, जब मौत आ जाती है, ला यस्तखिरून अस्साअ, एक लम्हे की भी फुर्सत नहीं। अच्छा यहां एक बात बताना जरूरी समझता हूं मैं। और ही चीज होती है ला इल्मी की बुनियाद पर, मालूमात न होने की बुनियाद पर या दानिश के तौर पर हो जाती है। अक्सर बेशतर हमारी जुबान में ये निकल जाता है कि खुद अरे वो वहां नहीं जाता तो ऐसा नहीं होता। एक बात याद रखिए, ये बड़ी खतरनाक चीज है, कभी जुबान से याद नहीं होना चाहिए, कतई नहीं। अल्लाह ने आपको पैदा करने से पहले तकदीर लिख चुका है। अल्लाह को मालूम है किसको कहां कब मौत देना है। उसकी मौत वहां लिखी थी, वहां जाना लाजिमी है, और उसी वक्त लिखी थी जिस वक्त उसकी मौत आई है। ये तौहीद से खिलाफ चीज है, ये तौहीद के खिलाफ चीज है। तौहीद हमारी जिंदगियों की मनहज है, हमारी जिंदगियों का मेराज है। अगर तौहीद है तो हम है, तौहीद नहीं तो हम में औरों में कोई फर्क नहीं। तौहीद ही हमारी सबसे बड़ी पूंजी है, तौहीद ही सबसे बड़ी आबाद है हमारी। तौहीद में कभी सर पाना नहीं चाहिए। जिसकी जब चाह लिखी है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके मौत वहां और वहीं देगा। ये बात पे यकीन रखना चाहिए और अपनी जुबानों को कभी भी नहीं खोलना चाहिए कि काश वो वहां नहीं जाता तो ऐसा हो, नहीं करता तो ऐसा हो जाता। और ऐसा होना था क्योंकि तकदीर में, और तकदीर पर ईमान हमारी ईमानियत में से कितनी चीजें हैं ईमानियत में से, उनमें से एक क्या है कि तकदीर पर ईमान लाना, अच्छी और बुरी सब तकदीर पर ईमान लाना। तो आप और हमको तकदीर पर ईमान लाना लाजिमी है, ये तकदीर का हिस्सा है। तो मैं बता रहा था दो चीजें हमें उसकी मौत ने हमें सबक दी। एक तो ये कि हम बाअखलाक रहें, अपने जुबानों की हिफाजत करें, और दूसरा हर दिन कम से कम 24 घंटे में सिर्फ 2 मिनट जब बिस्तर पे जाइए तो मौत सुगरा के पास जाना। छोटी मौत है, नींद क्या है, छोटी मौत है, और एक मौत हकीकी है जिसके जाने के बाद इंसान कभी नहीं आता, और एक मौत सुगरा है, छोटी मौत। जब बिस्तर पे जाओ तो अपने आप को देख लो, अपने चेहरे को, अपने आईने पर, अपने ज़मीर को देखिए, अपने दिल को देखिए कि आज मैंने कितनों का दिल दुखाया है, कितनों का हक मारा है, कितनों को नुकसान पहुंचाया है, या अल्लाह की इबादत गुजारी में जिंदगी गुजरी है। मेरे मोहतरम सामाईन, मौतें जो होती है हमारे लिए दर्स इबरत होती हैं। एक बात मैं आपके सामने पेश करके अपनी बात को खत्म करूं, और जरा उस बात पर मेरे नजर रखें। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला, हज़रत उमर फारूक दुनिया इस्लामी के खलीफा सानी, वो जलील क़द्र साहबी जिसकी ताईद में कुरान की आयत उतरी, वो जलील क़द्र साहबी जो खलीफा दूसरा है, वो जलील क़द्र साहबी जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी दुनिया में जन्नत की बशारत सुनाई, वो जलील क़द्र साहबी जिसे देखकर शैतान भी राह बदल दे, वो जलील क़द्र साहबी जिसकी मौत पे लोग पुकार उठे गए, इस्लाम यतीम हो गया। अल्लाहु अकबर। जरा आप दिल के कोशों को खोल कर इस वाक़े को सुनिए और अपने आप को देखिए कि इस मियार में हम कहां खड़े। नमाज की हालत में आप पर हमला किया गया, जब बड़ी काली थी, बड़ी गहरी थी, खून निकल रहा है, जमीन पे गिर गए। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, दूध लाया गया, आपको पेश किया गया, दूध पिए तो जख्म की जगह से दूध बाहर आ गया। आज का ये दौर तो, ये तरक्की याफ्ता दौर तो नहीं था, तबीब मौजूद था। तबीब ने कहा उमर फारूक वसीयत कर दीजिए, आपकी मौत का वक्त करीब आ गया। अल्लाहु अकबर, खलीफा सानी है, वसीयत करने को बहुत सी चीज थी
حذیفہ بن یمان یہ وہ صحابی ہیں جنہیں اللہ کے رسول جناب محمد اکرم صلی اللہ تعالی وسلم نے منافقین کی لسٹ دی تھی کہ یہ منافق ہے. اللہ اکبر. فکر دیکھیے جسے دنیا پہ جنت کی بشارت ملی ہو کتنا متفکر ہے اللہ کے ہاں پکڑنا ہو. اللہ رب العالمین کہیں معاف نہ کرے کہیں میرا نام اس میں نہ ہو منافقین کی لسٹ میں. حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لایا گیا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا حذیفہ مجھے یہ بتاؤ کہ کہیں میرا نام نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے منافقین کی لسٹ میں رہ گئی. حذیفہ بن یمان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. اے عمر فاروق یہ وہ راز ہے جو صرف اللہ کو میرے نبی کو مجھے معلوم ہے آپ کو نہیں بتا سکتا. آپ رونے لگے. اللہ کا واسطہ دیتا ہوں حذیفہ بن یمان مجھے بتلا دو کہیں میرا نام منافقین میں اللہ کے رسول نے لکھا تھا نہیں. اللہ مجبور ہو گئے. حذیفہ بن یمان نے کہا اللہ کے رسول اے عمر فاروق یہ نبی کی امانت ہے آپ بہت اصرار کر رہے ہیں آپ کے علاوہ اگر کوئی ہوتا تو میں اپنی زبان نہیں کھولتا اور پوری بات نہیں صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ آپ کا نام اس لسٹ میں نہیں ہے. اللہ اکبر. یہ ذکر جبکہ اللہ کے نبی نے آپ کو جنت کی بشارت سنائی جن کی موافقت میں رب نے قرآن کی آیت نازل فرمائی ان کو کتنی فکر ہے آخرت کی. ہمارا آپ کو کیا ہوا؟ ایسے حالات دیکھ کر بھی ہمارے ایمان تازہ نہیں ہوتے. ہماری بھی مسجد وہی ویران جو پہلے تھی سو اب بھی ہے. ہماری زبان میں وہی کلمات جو پہلے تھی وہ اب بھی ہے. کب ہماری اصلاح ہوگی؟ اپنے اصلاح کیجیے. اپنے آپ کو دیکھیے اپنے آپ کو ٹکوئیے اللہ کے قریب لائیے اللہ والے ہوئیے. دنیا کب ہم سے بے روی کر جائے کسی کا کوئی علم نہیں. جب سن لیا کہ نام نہیں ہے تو عبداللہ بن عمر اپنے بیٹے سے کہا بیٹا میری ایک خواہش ہے ایک دنیا چیز رہ گئی ہے بس وہ پوری کر دو. کہا ابا جان کیا چیز ہے؟ کہا بیٹا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جائیے اور آپ ان کے پاس جانا تو یہ نہ کہنا کہ عمر امیر المومنین نے بھیجا ہے. یہ کہنا کہ عمر نے بھیجا ہے کہ اے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے ایک بات کی اجازت مانگتا ہوں آپ سے ایک چیز طلب کرتا ہوں کہ مجھے بھی اپنے ساتھیوں کے ساتھ دفن ہونے کی اجازت دے دیجیے. اللہ اکبر. نبی سے محبت دیکھیے اسلام سے محبت دیکھیے اللہ کے رسول سے محبت کا معیار دیکھیے. مانگا بھی تو کیا مانگا ایک چیز وہ بھی نبی کے دامن میں دفن ہونے کی خواہش. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے. سوال کیا کہ ابا حضور نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سوال کیا ہے اگر آپ اجازت دے دیں تو میں آپ کو اس کی اطلاع دے دوں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب پیغام گیا ام المومنین حضرت عائشہ نے اجازت دے دی. عبداللہ بن عمر خوشی خوشی باپ کی طرف لوٹ رہے ہیں کہ اللہ رب حضرت عائشہ نے اجازت دے دی. آیا تو دیکھا کہ باپ کا چہرہ زمین پہ غرقانت ہے. جہاں کہ میں اپنے باپ کے چہرے کو اپنے دامن میں رکھ لوں اپنی ران میں رکھ لوں. کہا دیکھا بیٹا اس کو کیا اٹھانے کی ضرورت ہے؟ خدا نہ خواستہ تیرا باپ خواہ معلوم ہو اگر اللہ نے بخشا نہیں تو کیا حشر ہوگا. اس سے بھی بدتر زندگی. کتنی فکر ہر لمحہ آخرت کی فکر ہر لمحہ آخرت کی فکر. بہرحال جب یہ خبر سنی تو وصیت کیے کہ بیٹا مرنے کے بعد میرا نماز جنازہ لے کر جانا. مسجد نبی میں نماز جنازہ سے پہلے حذیفہ بن یمان کو دیکھتے رہنا. اللہ اکبر. حذیفہ بن یمان کو